बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन कराम, गिलगित बल्तिस्तान ख़ित्ते बेआइन 73 सालों से मुसलसल महरूमियों का शिकार रहा है। अब हालिया दिनों अचानक इसको अबूरी सूबा बनाने के हवाले से हुकूमत की तरफ से ऐलान किया गया, जिसके बाद गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के अंदर मुख्तलिफ़ आरा पाई जाती हैं। कुछ इस सूबे के हक़ में हैं, कुछ इस पर तशवीश का इज़हार कर रहे हैं और सवालात उठा रहे हैं कि 73 साल के बाद अचानक से इनको रातों रात ये ख्याल कैसे आया कि यहाँ के अवाम को सूबे की शक्ल में हकूक़ देने हैं। तो इस हवाले से आज यहाँ पर हमारे साथ मौजूद हैं गिलगित बल्तिस्तान के जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमा मौलाना ग़ुलाम रसूल नासिर साहब, और इसी तरह हज़रत अमीर अहले सुन्नत काजी निसार अहमद साहब मौजूद हैं, जो तंज़ीम अहले सुन्नत वल जमात गिलगित बल्तिस्तान और कोहिस्तान और चतराल के अमीर हैं। इसी तरह यहाँ पर हमारे साथ अमीर इत्तेहाद उलमा कौंसिल गिलगित बल्तिस्तान और कोहिस्तान मोहतरम जनाब मौलाना सनाउल्लाह गालिब साहब मौजूद हैं। मौलाना ग़ुलाम रसूल नासिर साहब से सबसे पहले पूछना चाहेंगे कि वो इस हवाले से बताएँ कि किस तरह से वो गिलगित बल्तिस्तान का जो अबूरी सूबा अभी बनाया जा रहा है, तो इस हवाले से वो अहले सुन्नत वल जमात का मौक़िफ़ आवाम के सामने रखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सरज़मीन बेआइन को अब जबकि सूबाई शक्ल दी जा रही है, इसमें हमारा मौक़िफ़ वही है जो तंज़ीम अहले सुन्नत गिलगित बल्तिस्तान के कायद का है। हमारी यहाँ पर दो राय न पहले थी न आज। इत्तेहाद उलमा कौंसिल तंज़ीम अहले सुन्नत की बरादर जमात है और हम इसमें समझते हैं कि ज़मीनी हक़ाइक़ और दिफाई सूरत हाल तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हैं और तमाम चीज़ों को फोकस करना अखलाकी, कानूनी और शरई तौर पर एक मज़हबी रहनुमा के लिए ज़रूरी होता है। और जो मौजूदा सूरत हाल है, अगर ये किसी बैनुल-अक़वामी प्रेशर की बुनियाद पर है तो हम ये समझते हैं कि इसको मुनासिब वक्त नहीं है। मौजूदा सूरत हाल में आवाम को एक साइड पे करके बराह रास्त फ़ैसला सुना देना, 73 सालों की कुर्बानी रायगा जाने के साथ साथ कश्मीर का वो अहम तरीन और बुनियादी जो मसला है वो भी किसी हद तक मुतासर होने का इम्कान है। हम हर लिहाज से कश्मीर को अहमियत देते हैं, कश्मीर की प्रायोरिटी है और कश्मीर का जो इशू है अहले सुन्नत वल जमात के यहाँ निहायत अहम रहा है और अहम रहेगा। और हम इस सिलसिले में हमेशा वही राय मुक़द्दम और मोहतरम समझते हैं जो तंज़ीम अहले सुन्नत के कायद की होती है। मोहतरम जनाब मौलाना ग़ुलाम रसूल नासिर साहब का कहना था गिलगित बल्तिस्तान मसले कश्मीर का हिस्सा है। तो हम अमीर अहले सुन्नत वल जमात गिलगित बल्तिस्तान और कोहिस्तान मोहतरम जनाब काजी निसार साहब से पूछना चाहेंगे, वो हमें बताएं कि ऐसी कौन सी सूरत है कि जिसके ज़रिए से गिलगित बल्तिस्तान को आइनी सूबा तस्लीम करने के लिए अहले सुन्नत तैयार होगी। हम किसी आइनी सूबे के किसी सूरत में भी किसी तरह हम तराज़ी नहीं हैं, हम तैयार नहीं होंगे। हमने 73 साल से कुर्बानियाँ दी हैं और आज हम आइनी सूबा बनाने की तरफ जाएंगे या कोई जाएगा और हम इसकी हिमायत करें, ये मुमकिन ही नहीं है। इसलिए कि मज़लूम कश्मीरियों के साथ जुल्म होगा। इस मौके पर हम उन्हें बेयार और मददगार छोड़ें, ये नामुमकिन है। हमें हिंदुस्तान की चाल नहीं चलनी होगी और कज़िये कश्मीर पाकिस्तान का शहरक का मसला है और वहाँ के अंदर के मुसलमान कुर्बानियाँ दे रहे हैं और इसके लिए हमने भी 73 साल तक कुर्बानियाँ दी हैं। अब हम कश्मीर के मुसलमानों को बेयार और मददगार छोड़ें, यह नहीं हो सकता। और आइनी सूबा बनाने के हवाले से 17 जनवरी 2019 का शायद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का भी फ़ैसला है कि ये कश्मीर का हिस्सा है, आप इसको आइनी सूबा नहीं बना सकते हैं। तो मैं तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से भी गुजारिश करूँगा कि वो सो मोटो एक्शन ले ले और इस पर जो है ना इस किस्म की कोई ताकत इस तरफ जा रही है तो उसको रोकें। कश्मीर के मुसलमानों की नुसरत के लिए और तहरीक कश्मीर को क्या आज़ादी कश्मीर को मजबूत और पुख्ता करने और मुस्तहकम करने के लिए गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर की वहदत कायम की जाए। हमारी एक ही असम्बली हो, हमारी एक ही कौंसल हो और हमारी एक ही जुडिशरी हो, बालाई सतह पर हम मुत्तहिद हों। ये ज़रूर है कि गिलगित बल्तिस्तान पसमानदा रहे हैं। इसके इजारे के लिए बहुत से रास्ते हैं। इसके लिए खुसूसी पैकेज दिए जा सकते हैं, माली ताउन किया जा सकता है। गिलगित बल्तिस्तान में ये आइनी इख्तियारात देने या आइनी सूबा बनाकर वहाँ के गुरबत का इफलास या वहाँ के महरूमी का इजारा नहीं हो सकता है। इसके लिए कई रास्ते हैं। इसके लिए जो है अभी भी कई इलाके ऐसे हैं जिनको जो अब से अपनी आबादी रखते हैं और वो इंतज़ामी बुनियाद पर जो है
وہ استحکام کے متقاضی ہیں۔ مثلا ابھی تک تاریل کا ضلع نہیں بنا، تانگیر کا ضلع نہیں بنا، گور آباد اور تھک کی آبادی شگر اور نگیر سے اس کی آبادی زیادہ بنتی ہے، ان کو ضلع بنایا جائے۔ اور ہمارے صحت اور تعلیم کے میدان میں وہاں ترقی ہے کہ بڑے راستے ہیں، اور اس علاقے کو کسٹم فری زون بنایا جائے، ٹیکس فری زون بنایا جائے۔ اور اب کا جو سلسلہ جس کو وقتی طور پر جس سلسلے کو لے کے جا رہے ہیں، ہم اس کو استحکام پاکستان کے لیے نقصان دہ سمجھتے ہیں۔ بظاہر لگتا یہ ہے کہ ہم ایک آئینی صوبے کی مخالفت کر رہے ہیں، اس میں ایک ترقی کے ہم مخالف ہیں، نہیں، ہم زمینی حقائق کی حمایت کر رہے ہیں، مظلوم مسلمانوں کی، کشمیر کے مسلمانوں کی حمایت کرتے ہیں۔ علاقے کے ترقی کے کئی راستے ہیں۔ کسٹم جو ہمارا ڈرائی پورٹ جس کو سس میں بنایا، اٹھا کے لا کر اس کو بصری میں رکھا جائے، تاکہ جو ہے نا وہاں کے مقامی لوگ اپنی تجارت سے اپنے روزگار کو بہتر اور مضبوط بنائیں۔ لیکن جو ہے جس طرح ایک سلسلے کو لایا جائے گا، اور یہ سلسلہ مجھے ایسے ہی لگتا ہے جیسا فاٹمہ کیا ہے، آہستہ آہستہ اس کو مزید آئینی صورتوں سے یہ 257 اور 258 پاکستان کے آئین میں ترمیم کریں گے، اور اس طرح یہ ہونا اس کو آئینی صوبہ بنائیں گے، تو یہ کشمیر کاز کے ساتھ بہت بڑی بے وفائی ہوگی۔ ہم نے حمایت نہ کی ہے، نہ کریں گے۔ اگر یہ حالت مجبوری، اگر قضیہ کشمیر سے انہوں نے الوداع کیا ہے اور پھر ایسا کوئی سلسلہ ہے، تو پھر ہمارے ساتھ کشمیر اور چترال کو اور کوہستان کو صوبہ بنایا جائے، بلکہ ہزارے کو ملا کر صوبہ بنایا جائے۔ یہ بھی اس صورت میں جب کوئی کہے کہ نہیں تبدیلی آئینی صوبہ بن رہا ہے اور کوئی راستہ نہیں، ہم نے قضیہ کشمیر چھوڑا ہے، تو پھر ہم اس کی بات کر رہے ہیں۔ ورنہ ایسے اپنے کشمیر کے مظلوم مسلمانوں کو بے یار و مددگار چھوڑنا، اور اپنے 73 سال کی قربانیوں کو پر پانی پھیرنا، اور ان سے صرف نظر کرنا اور ان کو نظر انداز کرنا، یہ بہت بڑی زیادتی ہوگی۔ تنظیم اہل سنت والجماعت اپنے بساط پر انشاءاللہ العزیز کشمیر کے ساتھ وحدت کی اور کشمیر کی آزادی کی جد و جہد لڑنے والے، جہاد کرنے والے مسلمانوں کی حمایت نصرت میں ہم اپنا کردار ادا کریں گے انشاءاللہ۔ بہت شکریہ امیر اہل سنت گلگت بلتستان و کوہستان مولانا قاضی نثار احمد صاحب موجود تھے آج اسلام آباد کے اندر۔ یہاں پر گلگت بلتستان کے علماء کا اجلاس ہوا، جس کے بعد یہ طے پایا کہ یہاں پر گلگت بلتستان کا جو آئینی صوبہ بنایا جا رہا ہے، اس کا صاف واضح مطلب یہ ہے کہ حکومت پاکستان قضیہ کشمیر سے دستبردار ہونے کا اعلان کر رہی ہے۔ ہم چونکہ 1948 میں آزاد ہو چکے تھے، لیکن ہم نے کشمیری بھائیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے کہا تھا کہ ہم اپنے کشمیری بھائیوں کو چھوڑ کر یہاں آزادی کے شادیانے نہیں بجائیں گے۔ 73 سال اگر قربانیاں گلگت بلتستان نے دی تھی، تو وہ آزاد ہونے کے باوجود صرف اس لیے دی تھی کہ ہمارے کشمیری بھائی آزاد نہیں تھے۔ آج حکومت پاکستان اگر کشمیری بھائیوں کو بائی پاس کر کے ان کو اسی طرح غلامی کے دلدل میں دھکیل کر گلگت بلتستان کو آئینی صوبہ بنائے گی، تو اہل سنت والجماعت کسی صورت اس صوبے کو قبول نہیں کرے گی۔ یا پھر اگر گلگت بلتستان کو صوبہ بنانا ہی ہے، اور اگر پاکستان اس بات کو سرعام تسلیم کر لے کہ وہ قضیہ کشمیر سے دستبردار ہو، تو پھر اس صورت میں کوہستان اور چترال کو گلگت بلتستان کے ساتھ ملا کر صوبہ بنایا جائے، کیونکہ کوہستان اور چترال کے جغرافیائی حدود اور یہاں کے رسم و رواج اور علاقائی آپس میں قربتیں ہیں، جن کی وجہ سے یہ گلگت بلتستان کا حصہ ہے۔ لہٰذا اس سب کو بھی گلگت بلتستان کے ساتھ ملا کر ایک آئینی صوبہ بنانے کی گنجائش موجود ہے۔ بصورت دیگر اہل سنت والجماعت کسی صورت گلگت بلتستان کو صوبہ بنانے کے حق میں نہیں ہے۔ تو ہمارے ساتھ موجود تھے مہمانان گرامی، ہم ان کے بے حد شکر گزار ہیں کہ انہوں نے وقت نکالا اور آپ تک گلگت بلتستان کے اہل سنت کا موقف پہنچایا۔ اسی کے ساتھ یونس راجہ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔